आने वाले दिन मुल्क की सियासत में इंतहाई अहम होने जा रहे हैं। एक तरफ मुल्क में निज़ाम की तब्दीली और बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से हुकूमत की उल्टी गिनती का इशारा है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 27 सितंबर को मार्च का ऐलान और उसके साथ ही इमरान खान और बुशरा बीबी के मामले पर एक बड़ी पेशरफ भी सामने आई है। इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर आज बात करेंगे, जबकि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और हुकूमत के दरमियान तनाव अब इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है। निज़ाम ने इसका क्या हल निकाला है और पीपल्स पार्टी अपने मुतालबात मनवाने में किस हद तक कामयाब हुई है, इस खबर को भी आज की वीडियो में शामिल करेंगे। मैं हूं सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं जो कि गुज़िश्ता 2 हफ्तों से 19 जजेस की तकर्री की समरी सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की टेबल पर मौजूद है, लेकिन उस पर दस्तखत नहीं हो रहे। बज़ाहिर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की जानिब से उस पर दस्तखत करने से इनकार किया जा रहा है। या सूरत हाल बज़ाहिर ये है कि उसके बाद के सिंध और पेशावर हाई कोर्ट के चंद जजेस की मुद्दत भी ख़त्म हो चुकी है और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अब वो भी घर बैठ चुके हैं और अदालती काम भी मुतासिर हो रहा है। बज़ाहिर सदर मुमलिकत की वजह से कहा जा सकता है कि अदालती निज़ाम इस समरी को रोकने की वजह से मुतासिर नज़र आ रहा है। ऐसे में यहाँ निज़ाम और सदर मुमलिकत आमने सामने दिखाई दे रहे हैं। मामला गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच चुका था। बज़ाहिर सदर को बाईपास करके वज़ारत कानून से नोटिफिकेशन जारी करवाया जा सकता है, मसले को हल किया जा सकता है, लेकिन कहा जा रहा है कि इस तरीके से मसाइल और बढ़ेंगे। यहाँ सवाल उठाया जा रहा है कि सदर जरदारी आखिर समरी पर दस्तखत क्यों नहीं कर रहे। पीपल्स पार्टी को मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ शिकायत हैं। वो समझते हैं कि इस बार जजेस की तकरीरी में पीपल्स पार्टी की पसंद नापसंद को शामिल नहीं किया गया। कुछ नामों की को वो चाहते थे कि वो उसका हिस्सा बने, लेकिन उनको शामिल नहीं किया गया, जिस पर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी दोनों को काफ़ी एतराज़ है, दोनों बरहम हैं। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के मामले पर भी पीपल्स पार्टी के गिले शिकवे बाकी हैं और ऐसे में फिर सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तनख्वाहों का मामला भी इस सब के साथ बीच में लटकता हुआ नज़र आ रहा है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर सदर मुमलिकत की जानिब से जजेस तैनाती की समरी की मंजूरी ना होने के खिलाफ दायर दरख्वास्त के ऊपर अहम समाअत हुई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज दरख्वास्त गुजार के वकील पेश हुए, जिन्होंने अपने दलाइल में बताया कि जुडिशल कमीशन का इजलास 20 और 21 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ था, जिसमें जजेस तैनाती की सिफारिश की गई थी। अब 15 दिन गुजर गए, लेकिन सदर मुमलिकत ने अब तक मंजूरी नहीं दी। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वकील साहब का ये कहना था, मेरी मालूमात के मुताबिक हुकूमत 48 घंटों में नोटिफिकेशन जारी कर रही है, आप इस हवाले से मालूमात तलब करें। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर इस दरख्वास्त पर समाअत कर रहे थे। उन्होंने ये पूछा कि क्या सदर पाकिस्तान के खिलाफ ये दरख्वास्त दायर हो सकती है। वकील ने कुछ अदालती फैसले का हवाला दिया, जिस पर जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर का कहना था कि जिस फैसले का आप हवाला दे रहे हैं वो मामला इस सूरत हाल से मुख्तलिफ है। जिस पर वकील जज साहब ने मज़ीद ये भी पूछा कि नोटिफिकेशन जारी करने की अथॉरिटी किसके पास है, मजाज अथॉरिटी कौन सी है, और ये भी बताएं कि आप अदालती फ़ैसले का हवाला देना चाहते हैं तो कोई ऐसा फ़ैसला बताएं जिसमें अदालत ने सदर मुमलिकत को हिदायत दी हों। वकील का ये जवाब था कि सदर की मंजूरी के बाद वज़ारत कानून आम तौर पर नोटिफिकेशन जारी करती है, क्या समरी की मंजूरी सवाबदीदी इख्तियार है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर का कहना था कि आप किसी भी अदालत का फ़ैसला बता दें जहाँ पे सदर को किसी अदालत ने हिदायत जारी की हैं। वकील साहब का कहना था कि मेरी इस्तदा है कि 15 दिन गुजर चुके हैं और अगर सदर मुमलिकत मंजूरी नहीं देते तो मुतल्लिका अथॉरिटी ने नोटिफिकेशन करना है। सदर के पास मंजूरी के अलावा और कोई इख्तियार नहीं होता। वफाक वज़ीर आज़म ऑफिस और वज़ारत कानून से अदालत जवाब तलब कर ले, जिस पर अदालत ने दरख्वास्त के काबिल समाअत होने के मामले के ऊपर फ़ैसला महफूज कर लिया और मामला बज़ाहिर अब वकील साहब के भी दलाइल में ये बात वाज़ेह है और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भी हुकूमत की जानिब से अगले 48 घंटों के अंदर यानी जल्द ही अब नोटिफिकेशन को जारी किया जाएगा और कहा जा रहा है बल्कि सदर मुमलिकत खुद ही मंजूरी दे देंगे और मामला जो है वो जिस आम तौर पे चलता है आगे उसी तरीके से चलाया जाएगा। तहम अब मुल्क की सियासत के अंदर आगे आने वाले कुछ दिन हैं, कुछ अरसा वो बताया जा रहा है कि बेहद अहमियत का हामिल है। मुल्क में एक तरफ निज़ाम की तब्दीली, सिस्टम रीसेट की बातें हो रही हैं और ऑप्शंस को भी ज़ेर गौर लाया जा रहा है, ज़ेर बहस हैं डिफरेंट ऑप्शंस, और उसके साथ ही बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से हुकूमत की उल्टी गिनती का इशारा है। फिर इसी सब के दौरान इमरान खान को जेल के अंदर 3 साल मुकम्मल हो चुके हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मौके के ऊपर एक बड़ा जलसा भी किया है। बज़ाहिर इमरान खान 3 साल के उनकी जेल का अरसा देखा जाए तो पाकिस्तान के रिवायती सियासतदानों की तरह डील करके जेल से बाहर नहीं आए। ये बात खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी अपने लिए काफ़ी उनके लिए भी हैरानी का बायस है। शायद वो भी इमरान खान से इतने पुरज़म रहने की तवक्को नहीं कर रहे थे। बहरहाल ना सिर्फ इमरान खान बल्कि शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसे जो बीमार
سینئر رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ سب کے سب جیل کی سختیاں جھیل رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے ان لوگوں نے کم از کم روایتی سیاستدانوں کی طرح خود کو ثابت نہیں کیا، ورنہ ماضی میں جس طرح خاص طور پہ شریف خاندان کے جو لوگ ہیں ڈیل کر کے باہر جانا اور پھر تمام تر معاملات حل کر کے ملک کے اندر واپس آنا، پھر دوبارہ حکومت بنانا، تو یہ سب کچھ عمران خان کی سیاست کے اندر نظر نہیں آیا، پاکستان کی تحریک انصاف کی سیاست میں نظر نہیں آیا۔ بظاہر کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اس کے بائیں چیئرمین عمران خان نے جو سختیاں دیکھی ہیں وہ طویل عرصے کے بعد شاید ملک کے اندر دیکھنے میں نظر آئی ہیں، اور اس تمام تر صورتحال کے اندر بظاہر جب 3 سال سے جیل کے اندر ہیں تو اگرچہ باہر سے رابطہ منقطع ہے اور بظاہر ملاقاتوں پر بھی پابندی ہے، جیل کے اندر کہا جا رہا ہے کہ بینائی کی بھی صورتحال اچھی نہیں ہے، آنکھوں کی بیماری بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ان تمام تر صورتحال کے اندر جو عمران خان کا سیاسی قد ہے وہ پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکا ہے۔ دوسری جانب جیل سے باہر موجود سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہی لڑائی جھگڑوں کے اندر مصروف ہیں، بظاہر ایک بحران کا شکار نظر آ رہی ہیں۔ عمران خان کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی کوششیں اب ایک طرف ہیں، لیکن ساتھ ہی نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا اچانک متحرک ہونا بھی کئی سوال اٹھا رہا ہے۔ فواد چودھری، عمران اسماعیل اور محمود مولوی پر مشتمل قومی ڈائیلاگ کمیٹی مذاکرات کی کمیٹی اسلام آباد ہائی کورٹ میں گزشتہ روز عمران خان سے ملاقات کے معاملے پر اچانک درخواست دائر کر چکی ہے، اور ایک طرف جب نئے صوبوں اور نظام کی باتیں ہو رہی ہیں تو ایسی صورتحال کے اندر نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا سامنے آنا اور عمران خان سے ملاقات کی درخواست دینا اہمیت کا حامل سمجھا جا رہا ہے، لیکن یہاں یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ شخصیت آگے کوئی اور نہیں بلکہ عمران خان ہے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کیا آگے فیصلہ کرنے والے ہیں، ان کے قریبی لوگ بھی شاید کم ہی یہ جانتے ہیں، اندازہ لگانا ذرا مشکل ہوتا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا فواد چودھری اور یہ گروپ تو ملنے کے لیے جانا چاہتے ہیں، لیکن کیا عمران خان ان سے ملنا بھی چاہیں گے یا نہیں؟ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے 27 ستمبر کو اسلام آباد مارچ کا حتمی اعلان کر دیا ہے۔ سہیل آفریدی نے واضح کیا کہ اس بار واپسی عمران خان اور بشرا بی بی کی رہائی کے ساتھ ہی ہوگی ورنہ نہیں ہوگی۔ سہیل آفریدی کی جانب سے یہ بھی پیغام دیا گیا ہے کہ جو لوگ عمران خان کے نام پر سہولیات حاصل کر رہے ہیں وہ آگے آئیں اور اب مالی اور سیاسی قربانی بھی دیں۔ ایک طرف پی ٹی آئی مزاحمت کا راستہ اختیار کر رہی ہے اور دوسری جانب عمران خان اور بشرا بی بی کے حوالے سے فوری طور پر کچھ رپورٹس سامنے آنے لگی ہیں۔ ڈیرہ جیل سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر عمران خان اور پھر بشرا بی بی کے حوالے سے اہم رپورٹ جمع کروائی گئی ہے، اور رپورٹ میں پر کافی دلچسپ قسم کے سوالات بھی اٹھائے جا رہے ہیں، دلچسپ تبصرے بھی ہو رہے ہیں، اور تاہم اب جب یہ رپورٹ سامنے آئی ہے تو اس کے ساتھ ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک بڑی اہم کیس کی آج سماعت بھی ہو رہی ہے، اور کیس ہے عمران خان اور بشرا بی بی کی قید تنہائی کے خلاف جو 2 درخواستیں دائر ہیں۔ عمران خان کی قید تنہائی کے خلاف ان کی بہن علیمہ خان نے درخواست دائر کی، جبکہ دوسری جانب بشرا بی بی کی جو قید تنہائی کے خلاف درخواست ہے وہ ان کی بیٹی کی جانب سے دائر کی گئی ہے، اور آج طویل میرے خیال سے 1 مہینے سے زیادہ کا ٹائم گزر گیا، اس کے بعد اب اس کیس کی آج سماعت ہوئی ہے۔ سماعت کے اندر وقفہ بھی دیا گیا تھا، اور وقفے کے بعد خاص طور پہ جب سماعت شروع ہوئی ہے تو اس کے اندر اب جو سلمان صفدر ہیں عمران خان کے وکیل اور جو دیگر فریقین ہیں وہ اپنے دلائل آج کی سماعت میں مکمل کر چکے ہیں، اور آج کی سماعت کے اندر ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد بھی پیش ہوئے جنہوں نے کہا کہ گزشتہ سماعت پر ہی درخواست گزار کے وکیل تفصیلی دلائل دے چکے تھے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ مزید دلائل دینے ہیں، حالانکہ ان کے دلائل اب بنتے نہیں ہیں، جبکہ دوسری جانب سلمان صفدر نے آج کافی تفصیلی بحث کی ہے، کافی لمبی سماعت ہوئی ہے، اور سلمان صفدر نے آج یہ کہا ہے کہ عمران خان کو قید تنہائی کے اندر رکھا گیا ہے، لیکن جو جیل سپرنٹینڈنٹ کی جو رپورٹ ہے وہ کچھ اور بتا رہی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایسے جیل سپرنٹینڈنٹ کی رپورٹ کے اوپر اعتبار نہیں کیا جا سکتا جن کے اوپر اعتراض ہو۔ وکیل سلمان صفدر نے مزید یہ بھی کہا کہ اگرچہ وہ ملے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے آرڈر کے اوپر عمران خان سے، لیکن اس کے بعد انہوں نے ضروری نہیں سمجھا کہ وہ قید تنہائی کے حوالے سے خود ایک درخواست دیں۔ آج دلچسپ صورتحال وہ بھی تھی جب خود اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس خادم حسین سومرو نے سلمان صفدر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جب آپ ان سے مل کر آئے تھے تو آپ کو ایک عمران خان کی قید تنہائی کے حوالے سے، بشرا بی بی کی قید تنہائی کے حوالے سے خود ایک درخواست دائر کرنی چاہیے تھی، اس معاملے کے اوپر آپ کو لکھنا چاہیے تھا، ایک درخواست یا جواب کچھ لکھنا چاہیے تھا، اور اس کو اوپر کافی سلمان صفدر نے تفصیلی بحث کی۔ سلمان صفدر نے ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ عمران خان کے پاس کتنا بڑا کمپاؤنڈ ہے یا کتنے بڑے سیل کے اندر وہ چہل قدمی کرتے ہیں، ہمارا مسئلہ تو یہ ہے کہ آپ نے ملاقاتوں پر پابندی عائد کر رکھی ہے، کیا ان کو فیملی سے ملنے کی اجازت نہیں ہے، ان کو وکیل تک سے ملنے کی اجازت نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں 300 سے زائد مقدمات میں عمران خان کا وکیل ہوں، لیکن مجھے اپنے موکل سے ملنے کی ہی اجازت نہیں دی جاتی۔ کئی بھی کہنا تھا کہ گزشتہ 8 ماہ سے عمران خان کی ان کے بیٹوں کے ساتھ بھی ٹیلی فون کے اوپر کسی قسم کی کوئی گفتگو نہیں کروائی گئی، اور نہ ہی
ان सब बातों का जिक्र इस रिपोर्ट के अंदर है। बज़ाहिर सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल की रिपोर्ट खुद इस बात की गवाही दे रही है कि इमरान खान कैद तन्हाई के अंदर हैं। वो सिर्फ इमरान खान को दी हुई सहूलियात का जिक्र कर रहे हैं, वो मुलाकातों का जिक्र ही नहीं कर रहे। वो ये नहीं बता रहे कि इमरान खान से मुलाकात कब किसकी करवाई गई और फैमिली से कब मुलाकात हुई, उनके वकला से कब मुलाकात हुई, उनके पार्टी जो क़यादत है उनसे कब मुलाकात हुई, या बेटों से कब टेलीफोन के ऊपर बात करवाई गई। तो यकीनी तौर पर ये रिपोर्ट खुद इस बात की गवाही दे रही है कि इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों ही कैद तन्हाई के अंदर रह रहे हैं। दूसरी तरफ उन्होंने ये भी साथ बात की कि जब मालूम है कि मियाँ बीवी दोनों जेल के अंदर हैं तो फिर इनको इकट्ठा भी रखा जा सकता है, कम से कम हफ्ते में एक बार इकट्ठा इनको खाना खिलाया जा सकता है, लेकिन ऐसा कुछ भी देखने में नहीं आता। बज़ाहिर उन्होंने साथ ये भी कहा कि जब मैं इमरान खान से मिला था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ऑर्डर पे, तो उन्होंने बताया कि सलमान में बिल्कुल किसी के साथ बातचीत करने की इजाज़त नहीं दी जाती, कोई नज़र नहीं आता, यहाँ पे कोई मिलता नहीं है। तो ये एक जहनी किस्म की कोफ्त है और मुकम्मल तौर पर अलहदा एक तन्हाई के अंदर रहना यकीनी तौर पे ज़हनी टॉर्चर भी है, जो कि इस वक्त दोनों मियाँ बीवी जो हैं वो बर्दाश्त कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ये एक साबिक वज़ीर आज़म और सियासी जमात के सरबराह का मामला है। तो उन्होंने साथ ये इस्तदा की कि आप खुद जाके चाहे उनसे मिल लें या दोनों को यहाँ पर बुलाकर बात आप कर सकते हैं, उनसे आप खुद उनके जेल के हालात के बारे में मालूम कर सकते हैं। जिस पर जज साहब का ये कहना था कि मैं ज़रूर चला जाता, लेकिन मैं मीरपुर ख़ास में सीनियर जज था उस वक्त। सीनियर जज जो होता है वही ये दौरा करता है, उस वक्त मैंने दौरा किया भी था, लेकिन जिस पर अलीमा खान ने दरमियान में लुकमा दिया और उन्होंने कहा कि जज साहब आप खुद चले जाएँ। अदालत के अंदर आज तमाम तर जो फ़रीक़ैन हैं अब वो दलाइल मुकम्मल कर चुके हैं और जस्टिस कादिम हुसैन सोमरो का कहना है कि वो इसके ऊपर जल्द ही कोई ऑर्डर जारी करेंगे। लेकिन इससे पहले सलमान सफदर ने एक बार फिर इमरान खान और बुशरा बीबी की आंखों का मसला भी उठाया और साथ ही ये भी कहा कि जेल सुप्रिटेंडेंट जो हैं वो अपनी रिपोर्ट के अंदर जज साहब का भी ये कहना था कि वो जो मेडिकल बोर्ड बना